बसंत अपने जोशो खरोश के और जज्बे के साथ जो है वो ख़त्म हो चुकी है जनाब। एक जो शख्स है वो जहाँ बहक हुआ है, कटी हुई पतंग को उतारने के लिए जो है वो खंबे पे चढ़ गया और लाश फुर्सा के हवाले भी जो है वो कर दी गई है। एहतियाती तदाबीर को फॉलो नहीं किया होगा, जिसकी वजह से जो है वो आपको ये पता होना चाहिए कि एक जो है वो 500-600 रुपए की पतंग के पीछे जो है वो अपनी ज़िंदगी को आप दाव पर लगा रहे हो। हाफ़ी भाई हमारे जो है वो छत से गिर कर जो है वो उनकी जान चली गई है और साथ में जो है वो लोगों ने बड़ा इसको एंजॉय किया है। और मेरा ख्याल है अब जो नेक्स्ट बसंत का प्लान किया जा रहा है कि लाहौर में एक और बसंत होने जा रही है, इसकी 4-4 हज़ार रुपए की जो है वो डोरे बिकी हैं। कहा जा रहा है कि जी फैसलाबाद में जो है वो नेक्स्ट बसंत बनाने की तैयारी हो रही है। मीडिया पर वीडियो देख रही थी कि जिसमें वो भाई जो है वो मुंह से आग निकाल रहा है जी। वो एक नया जो है वो उन्होंने स्टंट निकाला था और वो सारे का सारा मुंह का जो है वो जल गया। 3 दिन लाहौर में ज़बरदस्त किस्म की बसंत बनाई गई है और इस बसंत को बनाने के लिए पाकिस्तान से बाहर से भी लोग आए। मेरी खुद अपनी मुलाकात जो है वो काफ़ी ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से हुई, क्योंकि मैं भी कुछ ऐसे इवेंट्स में जो है वो गई जहाँ पर आवाम बाकायदा तौर पर जो है वो जनाब ये लाहौर में बसंत का इवेंट बनाने के लिए उस इवेंट की टिकट लेकर आए हुए थे। और वहाँ पर जो है वो मेरे अलावा और बहुत सारे लोग भी मौजूद थे। बहुत सारे जो है वो सेलिब्रिटीज़, सिंगर्स, एक्टर्स, मॉडल्स, जिनसे मुलाकात के लिए जो है वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी यहाँ लाहौर तशरीफ़ लाए और बसंत के इवेंट को, फेस्टिवल को उन्होंने जो है वो इंजॉय किया। लेकिन इसके साथ साथ जो है वो कुछ वाक़यात भी हुए हैं। एक जो शख्स है वो जहाँ बहक हुआ है और वो नौजवान है जो सुख नहर के करीब बिजली के खंभे से करंट लगने की वजह से जहाँ बहक हुआ। और ये बताया ये जा रहा है कि ये जो लड़का है वो पतंग उतारने के लिए, यानी कि कटी हुई पतंग को उतारने के लिए जो है वो खंभे पे चढ़ गया। अब देखें ना, ये अपनी गलती की वजह से जो है वो ये जान गई है कि आपको पता है कि एक खंभा है, बिजली का खंभा है, उसके ऊपर आप चढ़ रहे हैं तो करंट तो जो है वो आपको लगेगा। फिर दूसरा जो है 25 साल अली रशीद पतंग उतारने के लिए बिजली के खंभे पे चढ़ा था और ये इसी लड़के के हवाले से जो है ये बताया जा रहा है कि 25 साल अली रशीद था और ये पतंग उतारने के लिए जो है वो खंभे पे चढ़ा है और लाश फुर्सा के हवाले भी जो है वो कर दी गई है। रेस्क्यू ज़राए ने भी जो है वो ये बता दिया। ये जनाब वाक़या हुआ। फिर डिफेंस फेज़ 5 में पतंग की डोर फिरने से 21 साल राफ़े जो है वो ज़ख्मी हुआ। फिर गुलशन राफ़ी में डोर फिरने की वजह से जो है वो 45 साल शबीर और 8 साल इरहा ज़ख्मी हुए, यानी कि वो मेरा ख्याल है बाइक पर जो है उन्होंने एहतियाती तदाबीर को फॉलो नहीं किया होगा, जिसकी वजह से जो है वो बच्ची भी ज़ख्मी हुई है और 45 साल शबीर भी ज़ख्मी हुआ है। और गुलशन राफ़ी में ही 14 साल सलमान दरख्त से पतंग उतारते हुए गिर कर ज़ख्मी हुआ है। तो ये जो 6 ऐसे वाक़यात जो है वो लाहौर में रिपोर्ट हुए हैं, शायद इससे भी ज़्यादा हों, लेकिन अभी तक जो की रिपोर्ट है ज़ख्मी होने की वो 5 लोगों की है और एक के जाँ बहक होने की इत्तला जो है वो मिली है। तो देखें, वाक़यात होते हैं, हर जगह पर होते हैं, लेकिन एसओपीज़ को मुकम्मल तौर पे फ़ॉलो किया गया है और जिन्होंने फ़ॉलो नहीं किया उन्होंने ही जो है वो इस हवाले से, बसंत के हवाले से जो है वो तकलीफ़ भी उठाई है, यानी कि वहाँ पे वो ज़ख्मी भी हुए हैं एसओपीज़ को फ़ॉलो ना करते हुए और साथ ही साथ जो है वो अपनी जान से भी गए हैं। क्योंकि अगर आप बिजली के खंभे पे चढ़ रहे हैं तो फिर आप ये तो नहीं उम्मीद रख सकते कि आप यहाँ से ज़िंदा बचेंगे। आपको ये पता होना चाहिए कि एक जो है वो 500-600 रुपए की पतंग के पीछे जो है वो अपनी ज़िंदगी को आप दाव पर लगा रहे हो। तो 25 साल नौजवान को इतनी अक्ल तो होनी चाहिए थी, लेकिन अब क्या कर सकते हैं, बहरहाल। और उसके बाद जो छोटी बच्ची और एक शख्स के ज़ख्मी होने की इत्तलात हैं, मेरा ख्याल है 3-4 ये लोग जो ज़ख्मी हुए हैं ये भी अपनी ही एसओपीज़ को फॉलो ना करते हुए हैं। फिर एक सहाफ़ी भाई हमारे जो है वो छत से गिर कर जो है वो उनकी जान चली गई है। तो ये देखिए ना, अब ये छतों के को कवर्ड होना, आपने किस छत पे पतंग उड़ानी है, तमाम तर एहतियाती तदाबीर और एसओपीज़ को फॉलो करने के हवाले से वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने पहले हिदायत जारी कर दी थी हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से, हुकूमत पंजाब की तरफ से बाकायदा तौर पर जो है वो ये एसओपीज़ के हवाले से पहले ब्रीफिंग भी दी गई और बताया भी गया कि ऐसी छतों को इस्तेमाल ना किया जाए जो खस्ता हाल है या जिनके चारों तरफ जो है वो कोई जंगले नहीं लगे हुए। बाकायदा ये भी बताया गया कि ऐसी जो है वो छतों पर पतंगे ना उड़ाई जाएँ कि जहाँ पर आपको ख़तरा हो गिरने का, क्योंकि पतंग उड़ाते हुए इंसान जो है वो इतना उसमें मगन हो जाता है कि उसके पास शायद इतनी सोचने समझने की सलाहियत नहीं रहती कि पीछे आप हो रहे हैं, आगे हो रहे हैं, या साइडों पर अगर आपके कोई जो है वो बनेरियाँ नहीं बनी हुई या कोई जो है वो आपकी कवर्ड इलाका नहीं है, तो फिर ज़ाहिर है आप वहाँ से नीचे गिर सकते हैं। तो ये सारी सूरत हाल जनाब लाहौर शहर की रही, लेकिन उसके बावजूद बसंत बड़े जोशो जज्बे और खरोश के साथ जो है वो मनाई गई है और साथ में जो है वो लोगों ने बड़ा इसको एंजॉय किया है। हाँ, साथ हमने भी बहुत एंजॉय किया। हमारी भी वीडियोस जो है वो आप हमारी सोशल मीडिया पर, टिकटॉक पर भी, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे जो है वो मैंने लगाई हैं। तीनों दिन जो है वो हमने मुख्तलिफ चैनल्स की लाइव ट्रांसमिशन का भी मैं हिस्सा रही और साथ में जो है वो गुड्डियाँ शुटियाँ भी उड़ाई। और क्योंकि ये 20-25 साल बाद जो है वो इवेंट आया था और ये हमारे बचपन में था,
اس وقت تو اتنا نہیں پتہ تھا کہ یہ گڈیاں اڑانا کیا ہوتا ہے، یہ ساری چیزیں. تو ابھی جب ہمیں موقع ملا ہے تو ہم نے اس کو باقاعدہ طور پہ انجوائے بھی کیا. ہم نے کیا، سب نے جو ہے وہ اس کو انجوائے کیا ہے اور بڑے اچھے طریقے سے جو ہے اس کو انجوائے کیا. اب جین زی اور الفا کو بھی پتہ چل گیا ہے کہ بسنت کیا ہوتی ہے، اور میرا خیال ہے اب جو نیکسٹ بسنت کا پلان کیا جا رہا ہے کہ لاہور میں ایک اور بسنت ہونے جا رہی ہے، اس کی بھی اڑتی اڑتی خبریں جو ہے وہ ہم تک پہنچی ہیں. اس کے علاوہ صرف اتنا ہی نہیں ہے بلکہ یہ بھی بتایا جا رہا ہے جناب کہ اب جو نئی مطلب ایک اور بسنت منانے کی تیاری ہو رہی ہے، یہ بڑے جوش و خروش اور جذبے کے ساتھ ہوگی. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ اسلام آباد میں جو ہے وہ مسجد میں دھماکہ ہوا، خودکش حملہ آور تھا، اور اس نے جو ہے وہ اپنے ساتھ کئی لوگوں کو شہید کر دیا. لیکن جو اس کے ساتھ لوگ تھے، جس طریقے سے وہ نمازی وہاں نماز ادا کر رہے تھے، ان کے ساتھ جو اس نے کیا، وہ شہداء جو ہیں ان کی وجہ سے تمام تر جو ہماری سرکاری طور پر بسنت منانے کی تقریبات تھیں وہ لاہور میں منسوخ کر دی گئیں. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ نے باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ یہ حکم دیا کہ اب جو ہے ہدایت جاری کر دی کہ یہ اب جو ہے وہ یہ تقریبات نہیں ہوں گی، آپ اپنے اپنے طور پر جو ہے وہ بسنت منا لیں. تو لوگوں نے اپنے اپنے طور پہ بسنت منائی. اچھا، بسنت کے حوالے سے جناب گڈے بکے، پنے بکے، یہ ڈورے بکی، لیکن انتہائی جو ہے وہ زیادہ پرائس میں فروخت ہوئی. اس میں 15 16 18 20 ہزار روپے کے، شاید اس سے اوپر تو مطلب آپ چھوڑ ہی دیں نا، اس سے اوپر تو بکے 50 ہزار روپے کی جو ہے وہ ڈورے بکی ہیں. اب مجھے یہ بتائیں کہ یہ غریب کا ایونٹ تو نہیں تھا. ایک غریب آدمی تو جو ہے وہ بسنت نہیں منا سکتا، کیونکہ وہ کہاں سے جو ہے وہ 20 ہزار روپے کی ڈور لے گا، وہ کہاں سے 15 ہزار روپے کی جو ہے وہ ڈور یا پنے جو ہے وہ لینے جائے گا. ایک گڈا گڈی جو بھی جو پتنگے جس کو آپ کہتے ہیں یہ بکی ہیں، کم سے کم بھی جو بکی ہے وہ لاسٹ جو ریٹ آ رہا ہے وہ 400 روپے ہے، کہ کہیں 350 400، یہ ریٹ جو ہے وہ کم سے کم بتا رہی ہوں آپ کو. اور زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ایک جو گڈا بکا ہے وہ 1000 روپے کا، اور 2000 کا، پھر آگے 5 10 ہزار روپے کے بڑے بڑے جو جتنے جیسے جیسے ان کا سائز جو ہے وہ بڑا ہوتا جاتا ہے گڈوں کا، ویسے ویسے ان کی جو پرائز بھی بڑھتی چلی جاتی ہیں. تو میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گی کہ اس طرح کے ایونٹس تو ضرور ہونے چاہیے، کلچرل ایونٹس تو ضرور ہونے چاہیے. اور جو لوگ ایس او پیز کو فالو نہیں کرتے وہ ظاہر ہے کہ زخمی بھی ہوتے ہیں اور اپنی جان سے بھی جاتے ہیں. بچوں کو جو ہے وہ اوائڈ کریں. بہت چھوٹے بچے جو ہے وہ ان کو آپ ضرور ایکٹیویٹی کا حصہ بنائیں، لیکن ایس او پیز کو فالو کرتے ہوئے اور کرواتے ہوئے. چھوٹے بچوں کو جو ہے وہ اس میں نہ ہی انوالو کریں تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ ان کو تو ابھی پتہ ہی نہیں ہے کہ بسنت کیا ہوتی ہے اور کیا نہیں. اب نیکسٹ جو بسنت آئے گی اس میں جو احتیاطی تدابیر آپ لوگوں نے فالو نہیں کی اس کو ضرور فالو کیجیے گا، اور نیک کو کور کروائیں کسی بھی طریقے سے تاکہ زخمی نہ ہو. دیکھیں، ہاتھ گڈی اڑاتے ہوئے زخمی ہوتے ہیں، اس کو آپ جو ہے وہ گلوز اپنے پہنے، اپنے ہاتھوں کو بھی کور کریں اور اپنی نیک کو بھی جو ہے وہ کور کریں. کوئی ایسا جو ہے وہ پورا کور ایجاد ہونا چاہیے یا جو ہے بنانا چاہیے جو پلاسٹک کا ہو، اور جسے باقاعدہ طور پر آپ جو ہے وہ اپنی نیک کور کے طور پر جو ہے وہ استعمال کر سکیں تاکہ جو ہے وہ حادثے سے بچا جا سکے، اور پھر بسنت کے ماحول کو جو ہے وہ انجوائے کریں اچھے طریقے سے. لیکن نیکسٹ جو بسنت ہے وہ مختلف شہروں میں، نیکسٹ دیکھتے ہیں کہ کس شہر میں. کہا جا رہا ہے کہ جی فیصل آباد میں جو ہے وہ نیکسٹ بسنت بنانے کی تیاری ہو رہی ہے. اسلام آباد بھی ہے، کراچی بھی ہے، راول پنڈی بھی ہے، بہت سارے شہر ابھی تو باقی ہیں. دیکھتے ہیں کہ نیکسٹ باری جو ہے وہ کون سے شہر کی آتی ہے. اور بہت ساری جگہوں پر یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اسلام آباد میں بسنت بنانے کی تیاری ہوگی. تو لیٹ سی کہ اب کون سے شہر کے لوگ جو ہے بسنت منائیں گے. لیکن جو بھی بسنت منائیں گے وہ ایس او پیز کو فالو کرتے ہوئے منائیں. آپ نے اپنی بائکس پہ راڈس لازمی استعمال کرنے ہیں، اپنی نیک کو کور کرنا ہے، چھوٹے بچوں کو پتنگ بازی سے اور ایسی چھتوں سے پرہیز کرنا ہے جن کے سائڈوں پر کارنرز موجود نہیں ہیں، کیونکہ وہاں سے گرنے کا خدشہ جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے. تو پلیز احتیاط کریں. ایک میں بلکہ سوشل میڈیا پر ویڈیو دیکھ رہی تھی کہ جس میں وہ بھائی جو ہے وہ منہ سے آگ نکال رہا ہے. جی وہ ایک نیا جو ہے وہ انہوں نے اسٹنٹ نکالا تھا اور وہ سارے کا سارا منہ کا جو ہے وہ جل گیا، اور آگ بھڑک کر جو ہے وہ اس کے منہ سے لے کر پورے جسم تک جو ہے وہ پھیل گئی، اور لوگ وہاں پر اس کو کور نہیں کر پائے. پانی بھی پھینک رہے ہیں، اس کے اوپر کپڑے بھی ڈال رہے ہیں، مگر وہ آگ بھڑکتی جا رہی ہے کیونکہ وہ پیٹرول جو ہے وہ انہوں نے کسی چیز پر لگا کر اور اس کو جو پھونکے مار رہے تھے وہ سارا کا سارا پیٹرول جو ہے وہ اپنے اوپر ہی گر کر جو ہے وہ آگ لگ گئی.